गले में जो है ये गुलपोशी करने जा रहा हूँ। आप लोग नारा लगाएंगे। के जो शोबे हिफ्ज़ के उस्ताद हैं हमारे कारी अब्दुल साहब, जिन्होंने ये समातों की दहली में गुजारा है, उनकी तकरीम के लिए मैं गुलपोशी करने जा रहा हूँ। अफजल नारा लगाएंगे। नारे तकबीर, हमारी ताकत हमारी हिम्मत। हमारे दूसरे कारी साहब कारी मरहबा हुसैन साहब अलीमी, जोरदार नारा लगाइए। सुभान अल्लाह। तो ये है अल्हम्दुलिल्लाह, और बाकी लोगों को मनवी तौर पर मान लिया गया। इंशाअल्लाह अभी इसके बाद मौका मिलेगा तो सबको पहनाया जाएगा, और आप लोग भी सबको पहनाइएगा इंशाअल्लाह। आमीन। और ये मेरी तरफ से रईस जामिया वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद पढ़िए दुरूद पाक। माशाअल्लाह इस वक्त हम और आप सरकार शाह मीरा के कुर्ब में मस्जिद औलिया में हाजिर व मौजूद है। हम में से किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि इस वक्त हम और आप किस लिए जमा हैं। ये बहुत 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 बड़ी सआदत की बात है कि आस्ताने आलिया सरकार शाह मीरा में अल्हम्दुलिल्लाह रवां साल मौजूदा साल ये दूसरे तालिब इल्म हैं जिन्होंने एक नशिस्त में पूरे कुरान पाक को सुनाने की सआदत हासिल की। उनकी तकरीम के लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए, दारैन में सुरखुरुई के लिए, तरक्की ज़ाहिर व बातिन के लिए इस मुख्तसर सी तकरीब को पेश करके हम अपनी जानिब से दुआओं के सौगात और गुलहाए अकीदत व मोहब्बत और इस तरीके से खराज अकीदत पेश करने के लिए हाजिर और मौजूद है, और मज़ीद इनसे दुआ लेने के भी आरज़ू के साथ हाजिर और मौजूद है। चूँकि आज इन्होंने पूरे कुरान पाक को एक नशिस्त में सुनाया है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के ज़ाहिर और बातिनी समरात व बरक़ात और फ़ुयूज़ात से हम सबको शामिल फरमाए। यकीनन ये बहुत बड़े सआदतमंदी की बात है। अब आप सोचिए कि वही किताब है कि जिस किताब के बारे में अल्लाह ने फरमाया कुरान पाक में मौजूद है कि ये वो अजीम किताब है, ये वो भारी किताब है, ये वो सकील किताब है, गिरा किताब है कि अगर इसको बड़े बड़े पहाड़ों पर अगर नाजिल कर दिया जाता तो पहाड़ पहाड़ नहीं रह जाता, धुआं की तरह, आतिश फुशा की तरह इधर उधर तितर बितर हो जाता, उड़ जाता, खस्सो खाशात की तरह तहोबाला हो जाता। लेकिन वाह अल्लाह का एहसान देखिए, हुजूर की बरकत देखिए कि आज वही पूरा कुरान एक मर्द मोमिन के दिल में जागुज़ी हो चुका है, मुअज्जिज़ा हो चुका है, मुनक्कश हो चुका है। ये यकीनन कुरान का एजाज है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैजान है और आपका भी एजाज है। अगर ये कुरान मेरे आका के कल्बे नाज़रीन पर नहीं उतरता तो हम ये पूरी क़यामत तक उम्मत मुस्लिमा उसके बोझ को अपने वजूद पर या अपने दिल पर उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये हुजूर का फैज़ान है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और मेरे आका की बारगाह में हाजिर हुए और लौहे महफूज से ये के बाद दीगरे ज़रूरत के मुताबिक कुरान लाते रहे। मेरे आका के दिल में ज़रूरत के मुताबिक कुरान की आयतें मुनक्कश होती चली गई। क़ल्बे मुस्तफ़ा ने उस गिरानी को हल्का कर दिया और कुरान को क़यामत तक के लिए आसान कर दिया गया है कि नहीं? आसान कर दिया कुरान को, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए आसान हो गया। वरना कुरान बहुत भारी शय का, बहुत अजीम शय का नाम है। अगर आप सोचिए अल्लाह का कलाम है, कलाम अज़ली है, लौहे महफूज पर ये कुरान है। इसको दुनिया में अल्लाह फरमाता अगर हम
پہاڑوں پہ نازل کرتے نا تو پہاڑ جو ہے کیا ہو جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں. پہاڑ یا یوں کہہ لیجئے راگے کی طرح، پگھلے ہوئے راگے کی طرح بہنے لگتا پہاڑ. اس کی ثقالت و گرانی اور بھاری پن کو اور اس کی عظمت کو اور اس کی جلالت کو برداشت نہیں کر سکتے. یقیناً معزز طالب علم جو ہمارے جامعہ فیضان شرعی علوم کے ایک ہونہار طالب علم ہے، جناب کیا نام ہے، محمد حامد رضا اشرفی میرانی. محمد حامد رضا اشرفی میرانی اصل میں کمال جب دستار بندی ہوئی تھی اس وقت نہیں کمال ہوا تھا. کمال آج ہوا ہے کہ انہوں نے ایک نشست میں پورا قرآن سنا دیا. یقیناً یہ دنیا میں کوئی تسلیم کرے نہ کرے، کوئی مانے نہ مانے کہ بہت بڑا کام ہے، لیکن یاد رکھیے جس نے قرآن کو ہم پر ہمارے بیچ میں اپنے محبوب کے ذریعے قرآن کو پہنچایا، اس کے نزدیک حافظ قرآن کا بہت بڑا مرتبہ ہے، اور اس کا ظہور دنیا میں ہو نہ ہو آخرت میں بھی ضرور ہوگا، آخرت میں بھی ضرور ہوگا. ارے تالیہ قرآن، حافظ قرآن، قرآن کو سینے میں بسانے والے کا مقام تو چھوڑیے، میدان محشر کا منظر آپ دیکھیے. حدیث شریف کی روشنی میں ایک آنے والا آئے گا، سواری پر سوار ہوگا. جب میدان محشر میں لوگ آئیں گے نفسی نفسی کی حالت میں، پیدل دوڑتے ہوئے، ادھر ادھر بھاگتے ہوئے، اسی بیچ میں ایک آدمی کو لایا جائے گا معزز حالت میں، سواری پر بٹھا کر کے، اور اس کے سر پر ایک تاج زرعی رکھا جائے گا، اور اس کی چمک ایسے ہوگی جیسے سورج کی شعاعیں پھوٹتی ہے. کہ سورج پر کسی کی نظر ٹکتی ہے کیا؟ نہیں ٹکتی ہے. نورانی چہرہ ہوگا، سر پہ تاج ہوگا. میدان محشر کے لوگ دیکھیں گے، محشر والے کہیں گے یہ کون آ رہے ہیں؟ کوئی کہے گا یہ نبی آ رہے ہیں. فرشتے کہیں گے نبی نہیں ہے. تو کون آ رہے ہیں؟ کوئی صحابی آ رہے ہیں کیا؟ نہیں، صحابی بھی نہیں ہے. تب یہ کون آ رہے ہیں؟ اتنے نورانی چہرے والے، اتنا بڑا اعزاز و اکرام ان پر اللہ کی جانب سے ان پر نوازش ہوئی ہے آج کے دن. یہ کون ہے؟ یہ نبی بھی نہیں ہے، یہ رسول بھی نہیں ہے، یہ جو ہے پروفٹ بھی نہیں ہے، میسنجر بھی نہیں ہے، یہ صحابی بھی نہیں ہے. یہ کون ہے؟ تابعی ہے؟ نہیں، تابعی بھی نہیں ہے. تو کون ہے؟ تبع تابعی ہے، وہ بھی نہیں ہے. تو کون ہے؟ بزرگان دین میں سے ہیں. شہید ہیں؟ نہیں، شہید بھی نہیں ہے. غوث ہیں؟ نہیں. قطب ہیں؟ نہیں. ابدال ہیں؟ نہیں. اوتاد ہیں؟ نہیں. نوجبا کی فہرست سے ہیں؟ نہیں. تو یہ کون ہے؟ نہ ولی ہیں، نہ نبی ہیں، نہ شہید ہیں. عالم ہے کیا؟ نہیں، عالم بھی نہیں ہے. تو کون ہے یہ؟ حافظ قرآن ہے؟ نہیں، حافظ قرآن بھی نہیں. مجاہد ہے؟ نہیں. طالب علم ہے؟ نہیں. تو یہ کون ہے؟ اہل محشر شش و پنج میں آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کریں گے. یہ کون ہے؟ حیرت کی انتہا نہیں. اس وقت فرشتہ ندا دے گا اور کہے گا یہ حضور کی امت کا وہ فرد ہے، یہ حضور کا وہ امتی ہے جس نے دنیا میں اپنی اولاد کو حافظ قرآن بنایا ہے. عالم نہیں ہے، یہ حافظ نہیں ہے. صرف اس نے اپنی اولاد کو اپنی غربت کے باوجود، اپنی تنگی کے باوجود، اپنی پریشانیوں کے باوجود بھی اس نے دنیا میں آخرت کی فکر کی، اپنی اولاد کو حافظ قرآن بنایا. اللہ رب العزت نے اتنا اس پر نوازش کی ہے کہ دیکھیے کیسا انتظام کے ساتھ، کس طریقے سے آن بان شان کے ساتھ سواری پر سوار ہو کر کے آ رہا ہے، اور اس کے سر پر ایسا تاج زرعی رکھا گیا ہے کہ سب محشر والے حیرت میں ڈوبے ہوئے ہیں. سب کہیں گے کاش ہم کو دنیا میں پھر سے بھیج دیا جائے تو ہم دنیا میں حافظ قرآن تو بنیں گے ہی، اپنی اولادوں کو بھی حافظ قرآن بنائیں گے، تاکہ ہم جو ہے ہمیں بھی یہ جو ہے نعمت ہمیں میسر آ جائے. لیکن جو دنیا سے گیا ہے اس کو واپس کہاں آنا ہے؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لائق تکریم ہے، معزز ہے، مکرم ہے، محتشم ہے، مبجل ہے، مفضل ہے کہ اللہ نے انہیں یہ توفیق عطا فرمائی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ صرف یہی نہیں، ان کے والدین بھی، ان کے استاد بھی. آپ سوچئے شاہ میرا کے آستانے پر اسی لیے ادارہ قائم کیا گیا تھا تاکہ ایسے طلبہ اس ادارے سے نکلیں کہ خود بھی روشن ہو، تابناک ہو، اور جہاں جائیں اس علاقے کو معطر، منور، مجلہ، مصفہ کرتے ہوئے چلے جائیں. ایک نشست میں قرآن سنا دیا، یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ان کے سینے میں قرآن پاک کو تاحین حیات نہیں بلکہ بعد الممات بھی ہمیشہ ہمیش کے لیے منقش فرما دے، معجزن فرما دے مکمل طور سے، اور اسی قرآن کی تعلیمات پر بھی انہیں اور ہم سب کو عمل کرنے کی
तौफीक अता फरमाए। एजाज़ के तौर पे लाई बहू मैं अपनी जानिब से और तमाम असातिज़ा की जानिब से, आस्ताना की तरफ से और आप तमाम लोगों की तरफ से मैं इस तालिब इल्म के गले में जो है ये गुलपोशी करने जा रहा हूँ। आप लोग नारा लगाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हमारी ताकत हमारी हिम्मत, रईस मिल्लत, इसके बाद जो है हमारी ताकत हमारी हिम्मत। हमारे जामिया फैज़ान शरई सुलूम के जो शोबे हिफ्ज़ के उस्ताद हैं हमारे कारी अब्दुल साहबुल्ला, जिन्होंने ये समातों की दहली से गुजारा है, उनकी तकरीम के लिए मैं गुलपोशी करने जा रहा हूँ। अफजल नारा लगाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गुलपोशी, हमारी ताकत हमारी हिम्मत। हमारे दूसरे कारी साहब कारी मरहबा हुसैन साहबुल्ला अलीमी, जोरदार नारा लगाइए। सुभान अल्लाह। तो ये है अल्हम्दुलिल्लाह, और बाकी लोगों को मनवी तौर पर मान लिया गया इंशाअल्लाह। अभी इसके बाद मौका मिलेगा तो सबको पहनाया जाएगा और आप लोग भी सबको पहनाइएगा इंशाअल्लाह। आमीन। और ये मेरी तरफ से रईस जामिया अल्लाह ये मोहब्बत सलामत रखे माशाअल्लाह। चलो दोनों पहनो, ये तीनों पहन लो। दुई मेरा पहने। तो माशाअल्लाह ये यकीनन बड़ी खुशी की बात है। अल्फाज के अंबार बहुत हैं, लेकिन काफ़ी का जिगर में कहाँ से लाऊं? कौन काफ़ी जानते हैं? अल्लामा सैयद किफ़ायतुल्लाह काफ़ी मुरादाबादी, शहीदे समझे कि नहीं, राह वफा मुजाहिद आज़ादी अल्लामा सैयद किफ़ायतुल्लाह काफ़ी मुरादाबादी, उन्हीं के बारे में आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने शेर कहा था, अल्फाज के अंबार बहुत हैं लेकिन काफ़ी का जिगर में कहाँ से लाऊं? अल्फाज तो बहुत है लेकिन दिल में जो उमंगे हैं, जो जज्बात हैं, जज्बात दुरू हैं, मैं उसको कैसे अपने माफी ज़मीर को मैं कैसे अदा करूँ? अल्फाज नहीं है, वो अल्लामा काफ़ी है। बहरहाल तो इन्हीं चंद बातों के साथ चूँकि इशा का भी वक्त हुआ चाहता है, मैं आप तमामी हजरात, तमामी तलबा से, जितने भी हाज़िरीन मौजूदीन हैं, सबसे गुजारिश करूँगा आप हजरात भी इसी तरीके से दुआ भी करें और तलबा बिलखुसूस मेहनत भी करें, ताकि आपको ये मौका नसीब हो कि आपकी भी तकरीम की जाए और आपकी भी हौसला अफजाई हो और आप जल्द से जल्द फारिग तहसील हो, दूसरे महाज पर आप काम करें, क्योंकि अभी हाफिज़ कुरान हुए हैं, इंशाअल्लाह आलिम दीन भी बनेंगे, तब जा कर के इंशाअल्लाह कौम की मिल्लत की खिदमत अंजाम देंगे। हमारे मदरसे के असातिज़ा और हमारे मदरसे के मुदीरुल जामिया हुज़ूर रईसुल उलमा, हुज़ूर सैयदुल उलमा और हुज़ूर रईस दीन व मिल्लत मज़हर करामात गौसे आज़म की कमाई यही हमारे तलबा है। जैसे तलबा बरसा बरस इदारा चलता रहता है, हमें तलबा से कोई सरोकार नहीं है कि तलबा हमको क्या दे रहे हैं, नजराना दिया कि नहीं दिया, समझ रहे? हमारे तलबा यही हमारा नजराना है, जो फारिग हुए, जिन्होंने जो है मुकम्मल तौर से मेहनत दिलजमई के साथ इस तरीके से अपनी इम्तियाजी शनाख्त बनाई है, यही हमारे लिए सब कुछ है, सरमाया है, ज़ख़ीरा है, लिख दुनिया व फिल आखिरा। ठीक है, खड़े हो जाइए, एक कतार जो है सलाम हो जाए, उसके बाद